मलिका तरन्नुम मैडम नूर जहां जनूबी एशिया की ऐसी आवाज थी जिनके सहर में न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत भी आज तक मुब्तला दिखाई देता है। मैडम ने अपनी लाजवाल आवाज के बलबूते पर जो मकाम बनाया वो तारीख में किसी और गुलकार के हिस्से में नहीं आया। मैडम नूर जहां ने अपनी जिंदगी में 2 शादियां की। उनकी एजाज के साथ होने वाली शादी कुछ सालों बाद नाकाम हो गई, लेकिन उनके दिल में एजाज के लिए बेपनाह मोहब्बत थी और यूं उनका बेहद एहतराम करती थी। सारा जहां मैडम का दीवाना था और वो एजाज की दीवानी थी। मैडम नूर जहां ने तलाक होने के बावजूद एजाज के साथ वफा निभाई और उनके मुश्किल वक्त में साथ खड़ी हुई। वो अपने बच्चों से किस कदर प्यार करती थी और किस तरह उनका सदका उतारती थी, ये सब कुछ बताएंगे आज की इस वीडियो में। नूर जहां तकसीम हिंद से पहले बतौर अदाकारा अपने करियर का आगाज कर चुकी थी। उन्हें मारूफ हिदायतकार शौकत हुसैन रिजवी ने मुतारिफ करवाया था, जिसके साथ उनकी मुतादिद हिट फिल्में सिनेमा घरों की जीनत बनी थी। शौकत हुसैन रिजवी ने ही उन्हें नूर जहां का नाम दिया था और फिर कुछ सालों बाद वही नूर जहां जिसे वो इंडस्ट्री में लाए थे वो उनकी बीवी बनकर घर आ गयी। क़याम पाकिस्तान के बाद दोनों मियाँ बीवी एक बेटे के हमराह कराची पहुँचे और पाकिस्तान के पहले स्टूडियो की बुनियाद रखी। नूर जहां को अल्लाह ने 2 बेटे अकबर रिजवी और असगर रिजवी और बेटी जिल्ले हुमा से नवाजा। नूर जहां के बच्चों की पैदाइश उनके करियर को 4 चांद लगाने में मददगार साबित हुई। इस हवाले से एक महफिल में मैडम ने बताया कि जब मेरा गीत आवाज दे कहाँ है मेरी दुनिया जवां है हिट हुआ तो मेरा बेटा अकबर पैदा होने वाला था। जब मेरा गीत चंद या टोटिया सुपर हिट हुआ तब जिल्ले हुमा की पैदाइश मुतवक्के थी। तीसरे बेटे असगर रिजवी की पैदाइश के करीबी दिनों पर मेरा गाया हुआ गीत आजा मेरी बर्बाद मोहब्बत के सहारे मकबूलियत की हदों को छू रहा था। ये सुनकर उनके पास बैठे शख्स ने मजाक में कहा कि मैडम क्या आपने कभी कोई गीत खाली पेट भी गाया है? ये सुनकर महफिल में कह कहे लग गए और खुद नूर जहां भी कह कहे लगाकर हंसने लगी। शादी के कुछ साल बाद नूर जहां के मुबैना तौर पर क्रिकेटर नजर मोहम्मद के ताल्लुकात मंजर-ए-आम पर आए, जिस पर पहले तो शौकत रिजवी ने खुश उसलूबी से मामला सुलझाने की कोशिश की, लेकिन जब बात न बन सकी तो उन्होंने नूर जहां को तलाक दे दी और अदाकारा यास्मीन से दूसरी शादी कर ली, जो उनकी वफात तक कायम रही। तलाक होने के 4 साल बाद नूर जहां ने खूबरू अदाकार और इंडस्ट्री के रांझा एजाज से शादी कर ली। शादी के वक्त नूर जहां 33 जबकि एजाज 24 साल के थे, यानी दोनों की उम्रों में 9 साल का वाज़े फर्क था। जब मोहब्बत हो जाए तो कहाँ उम्र, नस्ब, जात और मजहब देखा जाता है। नूर जहां और एजाज की शादी के मुतालिक निगार खानों में बहुत से किस्से कहानियां मशहूर हुई जो सुनने से ताल्लुक रखती हैं। उस जमाने के निगार खाने इस अनोखे जोड़े के बारे में बताते थे कि नूर जहां ने एजाज को कैसे रखा हुआ था जैसे हाथ का फफोला होता है। एजाज उम्र में छोटे थे, इसलिए नूर जहां के लिए वो शौहर की बजाय अनोखे लाडले के मानंद थे, जिसके वो हर नाज नखरे पूरे किया करती थी। उनके बारे में निगार खाने यहाँ तक कहते थे कि एजाज नूर जहां के शौहर थे, लेकिन नूर जहां उन्हें यूं जाहिर करती थी जैसे वो उनके महबूब हैं। नूर जहां की मिसाल एक शमा की मानंद थी जिसके इर्द गिर्द बैक्त वक्त कई परवाने घूमते दिखाई देते थे। सराइकी के सबसे बड़े गुलकार अताउल्ला ईसा खेलवी मैडम के दीवानों में शामिल थे। वो जब गुलकार बनने के लिए लाहौर आए तो उन्होंने मैडम की एक झलक देखने के लिए घर के पास मौजूद होटल में वेटर की नौकरी भी कर ली। वो सख्त सर्दी और गर्मी में घर के पास मौजूद ग्राउंड के बेंच पर मैडम का घंटों इंतजार किया करते थे। आशिक को इश्क में मंजिल मिले ये जरूरी तो नहीं कि मिस्ताक अताउल्ला अपनी मंजिल तक न पहुंच सके, ताहम वो गुलकारी की दुनिया का बड़ा नाम बन गए। जब उन्हें मैडम से मुलाकात का मौका मिला तो उन्होंने मैडम से अपनी मोहब्बत का अहवाल बयान किया, जिस पर मैडम मुस्कुराती चली गयी। नूर जहां और एजाज दुरानी की शादी से 3 बेटियां हिना, टीना और शाजिया पैदा हुई। उनकी बेटियों ने अपने वालिद और वालिदा के नायाब और मोहब्बत भरे रिश्ते को बहुत ही ज्यादा करीब से देखा है। मैडम नूर जहां के बारे में सभी जानते हैं कि वो इंडस्ट्री की इंतहाई बाअसर शख्सियत के तौर पर जानी जाती थी। उनके एक इशारे पर फिल्म के मौसीकार और गुलकार बदल दिए जाते थे। इंडस्ट्री में जिस मौसीकार और गुलकार ने उनकी बात नहीं मानी या उनकी मुखालिफत की, उसे घर की राह देखनी पड़ी, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल अजीम मौसीकार निसार बज़मी है, जिन्होंने एक फिल्म में नूर जहां को निकाल कर दूसरी गुलकारे का गीत शामिल किया, जिसकी पादाश में उन्हें ये सजा मिली कि न सिर्फ उनसे आइंदा फिल्मों के लिए साइन करदा प्रोजेक्ट्स वापस ले लिए गए, बल्कि उनके लिए इंडस्ट्री में ऐसी फजा कायम कर दी गई जिसमें उनके लिए काम करना नामुमकिन हो गया, जिसके बायस उन्होंने मजबूर होकर इंडस्ट्री को छोड़ दिया और कराची में गोशा नशीन हो गए।
اعجاز کے ساتھ ان کی محبت کا یہ عالم تھا کہ انہیں دیکھ کر یہ محسوس نہیں ہوتا تھا کہ وہ اعجاز کی بیوی ہیں، بلکہ وہ ان کی معشوقہ معلوم ہوتی تھی۔ ملکہ ترنم جو شاید خود سے اٹھ کر پانی بھی نہیں پیتی تھی، وہ اعجاز کے کپڑے اپنے ہاتھوں سے استری کیا کرتی، ان کے پینٹ کوٹ کے ساتھ نہ صرف میچنگ جرابیں نکالتی بلکہ خود انہیں پہناتی بھی، ان کے لیے نہانے کا پانی گرم کرتی۔ اعجاز نور جہاں سے عمر میں 9 سال چھوٹے تھے، لیکن میڈم نور جہاں نے کبھی یہ فرق محسوس نہیں ہونے دیا۔ ٹینا کے بقول جب بھی ان کی ماں ابا کے سامنے آئی تو اس طرح آئی کہ جیسے 16 سال کی کوئی دوشیزہ ہو جو اپنے محبوب سے ملنے چلے آئی۔ نور جہاں سے شادی کر کے اعجاز ایک میچور آدمی بن گئے، ان کے مزاج میں ایک دھیما پن آ گیا جو دوسروں کو خوب بھلا لگتا تھا۔ میڈم سے شادی کے بعد ہی اعجاز کو کامیابی ملی تھی اور وہ سپر سٹار بن گئے تھے۔ اس دور میں فردوس جو اداکار اکمل کی وفات کے بعد انہیں اعجاز کے ساتھ فلموں میں کاسٹ کیا جانے لگا۔ دونوں آؤٹ ڈور شوٹنگز کے علاوہ ایک دوسرے کے ساتھ وقت گزارنے لگے۔ ان دونوں کی جوڑی پر نگار خانوں میں چہمگوئیاں ہونے لگی جس سے نور جہاں خوب واقف تھی، لہٰذا انہوں نے اعجاز سے شکوہ کیا کہ وہ اس کی جان چھوڑ دیں۔ فردوس بیگم کا اصل نام پروین تھا اور وہ ایک دراز قد عورت تھی جس کی بنا پر انہیں پینو لمبو کہا جاتا تھا، اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ فردوس بیگم نور جہاں اور اعجاز کے درمیان حائل ہو گئی، جس پر میڈم نور جہاں نے اعجاز کو بار بار سمجھایا کہ وہ فردوس کی جان چھوڑ دے، لیکن وہ اپنی دھیمی مزاج کے باعث اس بات کو ٹالتے رہے، جس پر نور جہاں نے فیصلہ کیا کہ وہ فردوس بیگم کے لیے کوئی گیت نہیں گائیں گی۔ میڈم کے اس اعلان نے انڈسٹری پر ہر جانب کھلبلی مچا دی کہ وہ اپنی فلمیں میڈم کے گیتوں کے بغیر تصور بھی نہیں کر سکتے۔ نور جہاں اپنے فیصلے پر پوری طرح سے قائم تھی۔ اس دوران اعجاز کی ذاتی بلاک بسٹر فلم ہیر رانجھا آ گئی جس کے موسیقار خواجہ خورشید انور تھے۔ انہوں نے میڈم نور جہاں کی آواز میں گیت ونجلی والڑیا ریکارڈ کرانے کا کہا، جس پر میڈم نے صرف اعجاز کی محبت پہ اپنے فیصلے کو بدل دیا اور اس گیت کی ریکارڈنگ کروائی جو ریکارڈ ساز مقبولیت حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ میڈم نور جہاں نے اپنی جانب سے بھرپور کوشش کی کہ ان میں اور اعجاز کے معاملات بہتر انداز میں حل ہو جائیں، لیکن اعجاز کے دل میں فردوس بیگم اس قدر اپنی جگہ بنا چکی تھی کہ انہوں نے میڈم سے خود کو دور کرنا شروع کر دیا۔ نور جہاں اور اعجاز میں اس قدر محبت ہونے کے باوجود طلاق ہو جانا ایک کڑوی حقیقت تھی۔ دونوں نے ایک ساتھ انتہائی شاندار وقت گزارا تھا۔ ان کی طویل رفاقت تھی جس میں گزرے ہوئے شب و روز کے حسین لمحات قید تھے۔ دونوں میں محبت سے زیادہ دوستی تھی۔ انہیں جب یہ محسوس ہوا کہ ان کی شادی آگے نہیں بڑھ سکتی تو دونوں علیحدہ ہو گئے اور اپنی باقی ماندہ زندگی دوستوں کی طرح گزار دی۔ طلاق نے میڈم اور اعجاز کے شرعی تعلق کو ختم کر دیا تھا، لیکن ان کے دل میں اعجاز کے لیے محبت پہلے سے بھی کہیں زیادہ تھی۔ اعجاز کو جب لندن ایئرپورٹ پر مبینہ طور پر فلمی ڈبوں میں منشیات لے جانے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا تو میڈم نور جہاں نے جیل میں نہ صرف ان سے ملاقات کی بلکہ برطانوی قوانین کے مطابق رہائی دلوانے میں ان کی مدد فراہم کی، حالانکہ اس وقت دونوں کی طلاق ہو چکی تھی۔ نور جہاں کے دل میں مرتے دم تک اعجاز کی محبت زندہ رہی۔ اپنے آخری وقتوں میں جب میڈم نور جہاں اپنی بیٹی ہنا اور ٹینا کے پاس کراچی میں موجود تھیں تو ان سے ملنے اکثر اعجاز دورانی بھی پہنچ جایا کرتے تھے، جنہیں دیکھ کر میڈم نور جہاں خود کو توانا محسوس کرتی تھی۔ جب تک میڈم نور جہاں کے ہاتھوں میں طاقت رہی وہ اعجاز کو اپنے ہاتھوں سے ناشتہ بنا کر دیتی رہی، اس بات سے قطع نظر کہ دونوں میں طلاق ہوئے عرصہ بیت چکا تھا۔ نور جہاں کی ایک بیٹی ذل ہما بھی تھی، لیکن ان کے دل کے قریب ہنا، شازیہ اور ٹینا تھی کیونکہ وہ ان کے محبوب اعجاز کی اولاد تھی۔ نور جہاں نے ان کو معیاری تعلیم دلوانے کے لیے مری کے بورڈنگ اسکول میں داخل کروایا تھا۔ نور جہاں اپنی بیٹیوں کے معاملے میں اس قدر ذمہ دار تھی کہ بے پناہ مصروفیات ہونے کے باوجود ان سے ملنے لازمی جایا کرتی تھی۔ وہ ان کی پسندیدگی کا خیال رکھتے ہوئے موسم گرما میں پورے اسکول کی لڑکیوں کے لیے آم بھیجا کرتی۔ ایک دفعہ نور جہاں نے اپنی بیٹیوں سے متعلق برا خواب دیکھا تو اگلے دن صدقے کے بکروں سے بھرا پورا ٹرک ان کو اسکول بھجوا دیا تاکہ اپنا صدقہ دے سکیں، جس پر پورے اسکول نے اس دن باربیکیو نائٹ بنائی تھی۔ نور جہاں اپنی بیٹیوں کو اپنے وجود کا لازمی جزو قرار دیتی تھی اور انہیں اپنے سینے سے لگائے رکھتی تھی۔ ان کا انڈسٹری میں مصروف ترین وقت گزرتا تھا، لیکن بیٹیوں کے معاملے میں ان کے لیے سب کچھ بعد میں تھا۔ نور جہاں نے جس طرح اپنی بیٹیوں کے ساتھ محبت کی، ان کی پرورش کی، اس کا اعتراف ان کی بیٹیاں پورے دل سے کرتی ہیں، انہیں خوبصورت انداز میں خراج تحسین پیش کرتی ہیں۔ آج وہ جہاں اور جس مقام پر ہیں صرف اپنی والدہ کی وجہ سے۔ اللہ نور جہاں کی قبر پر رحمتوں کا نزول فرمائے، آمین۔